बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू नावल तुर्बत दिल अस मनत शाह एपिसोड 9। मुझे मोमिन पर गुस्सा नहीं करना चाहिए था। ज़रूरी नहीं है कि हर दफ़ा मेरा उस पर गुस्सा होना मेरे हक़ में बेहतर हो। मुझे जाकर उसे देखना चाहिए। अगर उसने गुस्से में आकर ज़ोयशा को तकलीफ़ पहुंचा दी तो, या वह उसे नहीं नहीं वो दिल में वसवसों और अंदेशों का तूफान आते ही बाहर निकला था और सीधा मोमिन के रूम की तरफ बढ़ा था। हर बार वो उसकी इमोशंस के साथ खेलकर उसके जज्बात को काबू करके अपने हिसाब से चाल चलता था, जिसमें उसका खुद का दामन तो कोरा रहता था जबकि मोमिन का दामन दागदार हो जाता था। मोमिन जो अपने आंसू पूछते ही उठकर अपने फिर को अंजाम देने लगा था, बीरबल के कमरे में आते ही चौंका था। मुझे माफ़ कर दें भाई, मुझे मार लें, मगर मेरे लिए अपने दिल में खदशा ना लाए। मैं पागल हो गया था गुस्से में, ये जानते हुए भी कि मेरे भाई ने मेरी जैसी अपनी ज़िंदगी त्याग दी, अपनी खुशियाँ, अपने प्यार, यहाँ तक कि अपनी नस्ल भी खो दी। मैं कैसा पागल इंसान हूँ कि मैंने आपकी कुर्बानी को अपने पाँव तले रौंद दिया। भाई मैं तो आपसे माफ़ी मांगने की भी औकात नहीं रखता, प्लीज़ भाई मुझे। वो हिचकियों से रोते उसके पाँव में गिरने लगा था। नहीं बीरबल, मुझे बिल्कुल नहीं अच्छे लगते तुम्हारी आंखों में आंसू, तुम मेरे वजूद का हिस्सा हो, प्लीज़ ये सब मत करो। मैं तुम्हारे साथ कभी भी नाराज़ नहीं हो सकता। मोमिन ने उसके कांधों से पकड़कर उठाते हुए कहा था, भाई क्या आप मेरे लिए मेरी एक ख्वाहिश, आखिरी ख्वाहिश, आप जोशी को मेरा नहीं बना सकते? मेरी अजियत ख़त्म कर दें, मेरा वजूद बेताब है उसके नाज़ुक कांपते वजूद को दस्तरस में लेने के लिए। बीरबल ने हाथ जोड़ते कहा था, चेहरे पर करब और अजियत सजाते ये दिखाते हुए कि वो कितनी तकलीफ में है। मैं जाऊंगा बीरबल उसके पास, अपने भाई की खुशियों की भीख मांगने मैं ज़रूर जाऊंगा। क्या हुआ, मैं अपने लिए खुशियाँ नहीं खरीद सका, मगर इस मुआशरे से तुम्हारे हक़ की हर खुशी छीनूंगा। मोमिन ने उसको सीने से लगाते उसके आंसू साफ करते ठोस लहजे में कहा था। थोड़ी देर पहले जो वो सोच रहा था उसे उस सोच पर खुद पर गुस्सा आया था। ये सोचकर खुशी हुई थी कि उसके भाई ने गुस्से में उसे बावर करवाया था, जबकि वो तो कभी भी उसकी कुर्बानी भूला ही नहीं। वो तो आज भी अपने भाई की कुर्बानी को सीने से लगाए हुए, और बीरबल का मोमिन के कमरे में आकर उससे माफ़ी मांगना उसके हक में ये साबित कर गया था कि उसका भाई उसकी हर कुर्बानी की कदर करता है। सच भाई आप जाएंगे? बीरबल खुशी से चहका था। बिल्कुल जाऊंगा, कल मैं और पापा तुम्हारे लिए हैसम के पास जाएंगे। आप जल्दी से आंसू साफ करो और फ्रेश हो जाओ, बहुत स्ट्रेस ले लिया तुमने, मोमिन ने उसे अलग करते कहा था। और वो अपनी चाल पर कामयाब होता मुस्कुराता मोमिन से अलग होता अपने कमरे में चला गया था। उसका मतलब वैसम की बहन है, और जो उस दिन पर्पल आंचल वाली लड़की मैंने देखी थी वो ज़ोयशा ही थी। वो हॉस्पिटल से यूनिट जानने की बजाय सीधा घर आया था और जोशी के पजल बॉक्स को सामने रखे देख रहा था। दोनों पजल बॉक्स पर एक ही कंपनी का टैग लगा था, एक पर सेंटर वाले बॉक्स के नीचे अरसम और दूसरे पर ज़ोयशा लिखा था। जहल चीज़ों को इस्तेमाल करने के भी मैनर्स नहीं है, उसने ज़ोयशा के पजल पर स्क्रैच देखते कहा था। अगर हैसम वलीद खान का बेटा है तो मैं क्यों नहीं पहचान सका इसको? उसका बाप तो डॉक्टर था और मेरे पापा साइंटिस्ट। फिर बाबा को मारने वाला कोई उनका हरीफ या मद्दे मुकाबला साइंटिस्ट ही हो सकता था। फिर ये डॉक्टर क्यों? और मैं कब से वलीद खान नामी साइंटिस्ट को ढूंढ रहा था, जबकि उसने अपने जहन पर जोर डाला था आंखें बंद करके। मैं कहता हूँ वो महलूल कहाँ छुपा है, बता दो मुझे, वरना मैं जान से मार दूंगा। उसे वो सीन याद आया था जब वो आदमी उसके बाप पर गन ताने खड़ा था और उससे किसी महलूल के बारे में पूछ रहा था। उसका मतलब बाबा ने किसी न्यू मेडिसिन की इजाद को इंट्रोड्यूस करवाने के लिए कोई महलूल बनाया था और वो डॉक्टर उसे अपने नाम करवाना चाह रहा हो, और इसलिए उसने मेरे बाबा और मामा को मरवा दिया। उसने गुस्से से सोचते हुए अपने हाथ का पंच दूसरे हाथ पर मारा था। नहीं हैसम वलीद खान, इतनी आसानी से तुम मेरे साथ हाथ नहीं मिला सकते। मेरे तो बड़े हिसाब निकलते हैं तुम्हारी तरफ। अरसम सुल्तान चौधरी को जान ही कब पाए हो तुम? तुम्हारी जान को मुट्ठी में कैद करके तुम्हें ऐसा तलब मलाऊंगा कि तुम हर सांस के साथ रफ्ता रफ्ता सिलगोगे। उसने अलमारी से शर्ट निकालते हुए कहा था और वॉशरूम में गया था। अपनी शर्ट उतार कर अपने 6 पैक चौड़ी बॉडी और चौड़े सीने के साथ अपनी मुट्ठी को बेंचे वो शवर के नीचे खड़ा सुलगने लगा था। अपने बाप का अपनी आंखों के सामने मरना, फहा का हर रात रोकर सोना, बाप को याद करना, माँ को याद करना। उसे याद है पूरे 2 साल फहा टाइफाइड जैसी बीमारी से लड़ती रही थी। ना वो उसकी फूफू से संभलती थी और ना वो उससे। रातों को उठकर फहा का अपनी माँ के लिए चिल्लाना, खुद वो आज तक
رات کو نیند سے جاگ جاتا تھا۔ ہر رات خواب میں وہ اپنے باپ کو مرتا دیکھ کر کتنی بار مرتا تھا۔ شاور کے نیچے کھلی آنکھوں سے وہ کھڑا ایک ایک لمحہ یاد کرتے اپنی سرخ آنکھوں سے اپنے نمکین پانی کو چھپا رہا تھا۔ میری بہن اور میرے بچپن کی ایک ایک تکلیف کا حساب دو گے تم، تمہارا باپ، تمہاری ماں اور بہن۔ اس نے اپنے ماتھے پر آئے بالوں کو پیچھے کرتے کہا تھا، ہیثم ولید خان، تمہاری جان تمہاری بہن میں ہے اور تم اس سے بے حد محبت کرتے ہوتے تو یہ وعدہ ہے ارسم سلطان چودھری کا، وہ تمہاری بہن سے محبت کی بنیادیں ہلا کر تمہیں اتنا کھوکھلا کر دے گا کہ تم بے تاب ہو جاؤ گے مرنے کے لیے، مگر تمہاری موت کو بھی تمہیں چھونے کی اجازت نہیں دوں گا میں۔ خود کے جسم کو ٹاول سے صاف کرتے وہ باہر آیا تھا اور پھر شرٹ پہننے لگا تھا۔ بالوں کو موارا سے سیٹ کرتے وہ دوبارہ گاڑی کی کیس اور سویشے کا پزل باکس لے کر باہر نکلا تھا۔ کیا تم تو اسائنمنٹ جمع کروانے گئی تھی، رو کیوں رہی ہو فہا؟ ڈونا جسے ڈھونڈتے وہاں تک پہنچا تھا اپنی اسائنمنٹ جمع کروانے کے لیے۔ اس پر اسائنمنٹ اس کی بھی لیٹ ہو گئی تھی۔ سر سرمد کو فون کر کے اس نے اسائنمنٹ جمع کرنے کی ریکویسٹ کی تھی اور سر سرمد سے ڈانٹ بھی کھائی تھی، مگر پھر انہوں نے اجازت دے دی تھی۔ وہ اپنی اسائنمنٹ جمع کروانے آیا تھا، اسی دیوار کے ساتھ چپے کھڑے یوں روتا ہوا دیکھ کر اس کو پریشانی ہوئی تھی۔ سب ضائع کر دیا اس نے۔ ڈونا میری محنت، اگر یہ لاسٹ اسائنمنٹ سبمٹ نہ ہوئی تو میرا کریئر اس کا کیا ہوگا؟ وہ ہیاب، ارسم، ایشو سب میرے کریئر پر سٹاپ لگا دیں گے۔ میں نے 10 ہفتے جا کر یہ سب بنایا اور اس نے 10 سیکنڈ بھی نہیں لگائے۔ ڈونا میں کیا کروں؟ میرا رزلٹ خراب ہو جائے گا، اتنی جلدی میں کیسے؟ وہ ہاتھوں منہ چھپائے بچوں کی طرح رونے لگی تھی۔ کس نے کیا یہ سب؟ ڈونا کے دل کو کچھ ہو رہا تھا۔ اس کے آنسوں سے کبھی اس نے اسے اتنی بری طرح سے روتے نہیں دیکھا تھا، سوائے اس وقت کے جب وہ اپنی ماں باپ کو یاد کرتی تھی۔ اسی سست کچھ بھی نہیں، وہ چاہتا یہی ہے کہ میں اس کے راستے سے ہٹ جاؤں۔ ڈونا مجھے یہ کیسے سولو کرنا ہے ہر حال میں، یہ کیس سولو کرنا ہے ہر حال میں، مجھے پیچھے نہیں ہٹنا۔ اس نے ارد گرد بکھرے اسائنمنٹ کے ٹکڑوں کو دیکھتے کہا تھا، تم یہ کیس سولو کرو گی فہا، اور میں دوبارہ اپنی بیسٹ کی آنکھوں میں آنسو نہ دیکھوں۔ ویسے مجھے لگا تھا شاید تم نے اسائنمنٹ نہ بنائی ہو، اس لیے میں نے 2 اسائنمنٹ بنائی تھی۔ یہ دیکھو تمہاری پرابلم کا سولوشن، آپ جاؤ اور جا کر دے کر آؤ۔ ڈونا نے مسکراتے ہوئے کہا تھا، اور ریلی ڈونا، تھینک یو سو مچ۔ فہا نے اسائنمنٹ دیکھتے اچھلتے ہوئے کہا تھا، میں بھی پروفیسر زید کو دے کر آتی ہوں، تم پارکنگ چلو، پھر ہم کیس کے باقی پوائنٹس ڈسکس کریں گے اپنے آفس میں۔ کہتے وہ خوشی سے اس کے ہاتھ سے پیپرز لے کر چلی گئی تھی۔ میں تمہیں ہمیشہ ایسے ہی دیکھنا چاہتا ہوں فہا، اپنے ساتھ بہت خوش۔ ڈونا نے متبسم انداز میں کہا تھا، یہ کیا تھا؟ تم نے اپنی اسائنمنٹس اسے دے دی، خود کیا کرو گے؟ سر سرمد جو اپنے آفس سے نکل رہے تھے، دونوں کی باتیں سن کر وہاں رک گئے تھے۔ پتہ نہیں سر، مگر میں اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا اور نہ ہی اسے تکلیف میں۔ ڈونا نے سر سرمد کی طرف دیکھے بغیر کہا تھا اور واپسی کے لیے موڑا تھا، 3 دن ہیں تمہارے پاس، ہفتے کو مجھے تم سے وہ اسائنمنٹ چاہیے، کیونکہ میں بھی تم جیسے ذہین بچوں کو کسی بھی انسیڈنٹ کی وجہ سے ٹاپ 4 سے نیچے گرتا نہیں دیکھ سکتا۔ سر سرمد کی بات سن کر وہ رکا تھا۔ سر سرمد اس کا کاندھا تھپکتے آگے بڑھ گئے تھے۔ تھینک یو سر، اس نے سر سرمد کی پشت دے کر تشکر بھری آواز میں کہا تھا اور وہ ہنستے ہوئے آگے بڑھ گئے تھے۔ شی از فائن، اب آپ گھر لے کر جا سکتے ہیں اسے، مگر ہر روز بینڈیج کے لیے آپ کو اسے یہاں لے آنا ہوگا، اور ہاں اس کو سردی سے بچائیے گا، اور میڈیسن آپ اسے سرنج سے دیں گے۔ باقی یہ پرسکرپشن ہے، میں نے نیند کا انجیکشن دے دیا ہے، یہ جتنا سوئے گی اتنا بہتر ہے، کیونکہ جاگے گی تو اچھل کود کرے گی، کیونکہ جانور ہے تو ٹیک کر بیٹھے گی نہیں۔ بس خیال رکھیں یہ اپنے پاؤں سے، ہاتھوں سے، ناخنوں سے پٹی نہ کھول لیں کہیں، ڈاکٹر نے پیشہ ورانہ انداز میں سمجھاتے ہوئے کہا تھا۔ جی تھینک یو، ہم پورا خیال رکھیں گے، ہیثم نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ اوکے، بیسٹ آف لک، ڈاکٹر نے پریسکرپشن سلپ اس کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے کہا تھا اور وہاں سے چلے گیا تھا۔ وہ بھی ویشیا اور بونیا کو لے کر گھر کے لیے روانہ ہوا تھا۔ تمہیں ذرا شرم نہیں کیا چاہتی ہو؟ آزاد کیوں نہیں کر دیتی اسے اپنے جڑے رشتے سے؟ وہ یوں سے آ کر لیٹ گئی تھی اور ابھی سو کر اٹھی تھی۔ جمائی لطیف فریش ہونے کے لیے بیڈ سے اتر رہی تھی کہ میسج ٹون پر اس نے موبائل اٹھایا تھا اور میسج پڑھا تھا، تم مجھے مت بتاؤ مجھے کیا کرنا ہے کیا نہیں، میں نے تمہیں باندھا نہیں ہے، تم جب چاہو آرام سے نکاح کر لو۔ اس نے بڑے دیر سے زہر مار کر کے وہ میسج ٹائپ کیا تھا اور سینڈ کا بٹن دبایا تھا۔ ہاں ڈیئر ایکس، لو آف مائی لو، تمہاری اوقات میرے نزدیک ویسے بھی کچھ نہیں، مگر میں دنیا کو یہ بتا کر اس کی زندگی میں شامل ہونا چاہتی ہوں کہ
तुम उसकी ज़िंदगी से बाहर निकल चुकी हो। अगला मैसेज उसे मौसूल हुआ था। उसने मैसेज पढ़कर एक बार फिर अपने मचलते दिल को काबू करते लबालब भरी आंखों को छलकने से बाज रखा था। आंखें बंद किए उसने इन लम्हों को महसूस किया था जब वो अपने हाथों की उंगलियां उसकी कमर में धंसाए सुर्ख आंखों से उसको बहका रहा था। अपने झुलसते सांस को इसको वाहन कर रहा था। वो लम्हे याद करके उसके रीढ़ की हड्डी में बैठे बैठे फिर से सनसनाहट हुई थी। उसके ख्याल ही उसे बहका देते थे। पूजा के उसकी नज़दीकी उसे मारने के मुतरादिफ होती थी। अपनी दूरी उसकी मोहब्बत, शिद्दत, उसके लमस, उसकी जुलसती सांसों की बेकरारियाँ किस किस से वो पीछा छुड़ाती, क्या नाम देती इस मोहब्बत को जो किसी स्याह साए की तरह उस पर साया फिगन थी और किसी काले नाग की तरह उसे रफ तरफ से डस रही थी। अपनी आंखों से नमी साफ करते उसने लंबा सांस खींचा था, मगर फिर व्हाट्सएप मैसेज टोन ने उसकी तवज्जो को अपनी तरफ खींचा था। एक और उसकी मौत का परवाना आया था। वो तल्खी सी हंसी थी। अरम की गोद में सर रखे वो लेटी थी और वो उसकी जुल्फ में हाथ फंसाए बैठा था। एंजॉयिंग इन बार तस्वीर के नीचे लिखा देकर उसने बेदर्दी से मोबाइल बेड पर फेंका था और तकिए में मुंह लिए रोने लगी थी। मुझे दुनिया अरहम तारिक की बीवी के नाम से जानती है ना, और इस बार मैं अरहम तारिक को सब जानते हैं। तुम मेरी मोहब्बत की धज्जियाँ उड़ा सकते हो इस बार, तो मैं तुम्हारी इज्जत की धज्जियाँ क्यों नहीं उड़ा सकती इस बार। उसने रोते रोते ठोस लहजे में कहा था और फिर कपड़े चेंज करने चली गई थी कुछ सोचते हुए। मेहंदी सजेगी तेरे हाथ, ढोलक बजेगी सारी रात, जाके तुम सजन के साथ भूल न जाना ये दिन रात। तुझको देश पिया का बहे, तेरा पिया तेरे गुन गाए। गाना पूरे जोर शोर से बज रहा था। मेहंदी की रस्म पूरी हुई थी और वो भी कमरे में आई थी। दफ्तर उसके मोबाइल पर जोशिया की कॉल आई थी। हेलो मिन्त्या, आई एम सॉरी यार। वो व्हाट सॉरी जोशी, कल मैं चली जाऊंगी, फिर पता भी है कभी हम मिल पाएंगे, इतना मिस किया मैंने तुम्हें। वो भड़क ही उठी थी, मगर जवाबन उसे जोशी की सूसू सुनने को मिली थी। क्या वो तुम रो रही हो? जबकि रोना तो मुझे चाहिए, मैं जा रही हूँ कल, तुम नहीं। उसने फिर से गुस्से से कहा था। बोनिया बहुत बीमार है, उसे किसी ने बुरी तरह जख्मी कर दिया। मैं पूरा दिन हॉस्पिटल में थी, प्लीज़ मिन्त्या दुआ करो उसे कुछ ना हो। उसने हिचकियों से रोते हुए कहा था। क्या हुआ बोनिया, कैसे जख्मी हुई? मैं वीडियो कॉल करती हूँ, यूँ दिखाओ मुझे क्या हुआ उसे। मिन्त्या परेशान हो गई थी बोनिया का सुनकर। जब ही फौरन उसे पहले वीडियो कॉल की और बोनिया की तस्वीर मोबाइल स्क्रीन पर उभरी, जिसका आधे से ज़्यादा वजूद पट्टियों में जकड़ा हुआ था और चेहरे पर नक्काहत थी। ओह माय गॉड जोशी, इतनी बुरी तरह ये इंजर्ड कैसे हुई? तुम कहाँ थी? उसने परेशान ज़्यादा लहजे में कहा था। उसने मारा है, तुम सुबह उसकी हालत देखती तो तुम खौफ से मर जाती। उस लड़के ने मेरी हेल्प की, वरना वो सब्ज आंख वाली बला उसे मार देती। उसने अपने आंसू साफ करते कहा था। तुम तो कहती हो कि वो सब्ज आंख वाली बला तुम्हारा वहम होता है। क्या तुम्हारे वहम ने उसे मारा है, या फिर जैसे तुम अपने वहम में खोकर अपनी गर्दन पर बी लिखती हो और बाद में कहती हो मुझे पता नहीं चला? ऐसे तुमने बोनियों को भी कहीं खोज से। मिन्त्या ने तजब्जुब का शिकार होते कहा था। कभी कभी उसे वाकई जोशी की बातें समझ नहीं आती थी। कभी वो कहती कि ये सब मेरा वहम है और कभी कहती थी हकीकत। उसने सब मसले को कई बार हाइसम से डिस्कस करने की कोशिश भी की, मगर हर बार जोशी उसे अपनी कसम देकर चुप करवा देती थी। नहीं, मुझे लगा कि वो सब आंख वाली बला ने किया, मगर हकीकत यह है कि मैं यूनी उसे साथ लेकर गई थी तो ये किसी गाड़ी के नीचे कुचली गई। मैं बस उसे पकड़ती रह गई और हादसा हो गया। उसने अपने लहजे की खिलाड़खड़ाहट पर काबू पाते कहा था। तुम यूनी गई थी? वाओ, इट्स आ गुड न्यूज़। चलो उससे शायद तुम्हारी जिंदगी में चेंज आए। उसने अपना भारी दुपट्टा खुद से अलग करते बेड पर रखते कहा था। ऐसी ज़बरदस्ती ले गए थे, मगर ये मेरा फर्स्ट और लास्ट डे था। आज के बाद मैं यूनी नहीं जाऊंगी। उसने ठोस लहजे में कहा था। बुरी बात जोशी, अब तुम उन्हें गिफ्ट देकर उनसे गिफ्ट वापस लोगी? मिन्त्या ने उसे समझाते हुए कहा था। तुम्हें नहीं पता, वहाँ सब बहुत अजीब है, स्पेशली वो ग्रुप। तुम्हें पता वो सब मेरे पास, और फिर हैसे के आते ही वो चला गया। उसने पूरी बात मिन्त्या को बताते कहा था। हाँ रियली, जाते ही तुम्हें उन्होंने रुला दिया, तो तुम्हें पजल बॉक्स साथ ले जाने की ज़रूरत क्यों थी? और वो तुम्हारे पजल बॉक्स की वजह तुम्हें क्यों हर्ट कर रहा था? उसने हैरान कुन लहजे में पूछा था। पता नहीं, मगर मेरा पजल बॉक्स उसकी गाड़ी में ही रह गया था और वो शायद हैसी का दोस्त है, तो मैं मंगवा लूँगी उससे। उसने पजल बॉक्स के दूर होने पर उदास होते कहा था। तुम उस पर गुस्सा क्यों हो, जबकि उसने तुम्हारी हेल्प की?
اور تمہیں اور بنیا کو بچایا اس سب آنکھوں والی تمہاری بہن کی بلا سے، اور پھر تم خود ہی تو بتا رہی ہو اس نے تمہارے آنسو بھی صاف کیے، پیار پیار سے رومانٹک ہو کر۔ آخر میں امتیاز نے اسے چھیڑتے مسکراتے کہا تھا، مینڈکی چپ کر جاؤ، ایسا نہیں ہے، اگر وہ روتا تو میں بھی اسے چپ کرواتی جیسے تمہیں کرواتی ہوں بونیا کو بھی۔ اس نے اس کے چھیڑنے پر غصے ہوتے کہا تھا، وہ تو وہ ایک ہی ملاقات میں تمہارے لیے اتنا اہم ہو گیا کہ تم نے میرے اور بونیا کے مقابلے میں اسے لا کھڑا کیا، ویری بیڈ۔ ویسے وہ دیکھنے میں کیسا تھا؟ منتیا نے پھر اسے چھیڑا تھا، منتیا اب اگر تم چپ نہ ہوئی تو میں رو دوں گی، وہ بھی ظالم ہے، بالکل میرے وہم والی بلا کی طرح، مجھے اسے یاد نہیں کرنا، اس نے برائی آنکھوں سے کہا تھا۔ اچھا لیو اٹ، تمہیں خوف نہیں ہے اس کے پاس رہنے سے؟ تم تو اجنبیوں سے خوف کھاتی ہو نا؟ منتیا نے اس بات کو چھوڑتے اگلا سوال کیا تھا، شروع میں آیا تھا جب اس نے میری نیک کو بری طرح پکڑا تھا۔ منتیا اس کا غصہ عجیب تھا، کئی سالوں سے اس کے اندر کچھ چل رہا ہو اور اس کی آنکھوں میں چمک تھی، جیسے میرے سامنے آتے اسے اپنا مطلوبہ ہدف مل گیا۔ اس کی پرسنالٹی بڑی ریوڈ، روبدار اور ایٹیچیوڈ والی تھی، جیسے وہ کسی کو اپنے آگے کچھ سمجھتا نہ ہو، اور اس کی اس ریوڈ پرسنالٹی کو اور روبدار اور مغرور اسے کھڑیناک بنا رہی تھی۔ میں اسے خود سے دور کرنا چاہ رہی تھی روتے ہوئے، مگر پھر جب وہ سبز بلا آئی تو میں نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس کے غصے کی پرواہ کیے بغیر اپنے خوف پر قابو پانے کے لیے میں اس سب بلا کو بتانا چاہتی تھی کہ میرے پاس وہ ہے۔ اس نے کسی ٹرانس کی کیفیت میں سب کچھ کہا تھا، پرے فار یو، ہوپ سو کہ اس کا آنا تمہاری زندگی میں رحمتیں لے کر آئے۔ پہلی ملاقات سن کر میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ اللہ تمہیں اور اسے ایک کر دے، مگر میں یہ ضرور کہوں گی کہ شاید اس کا آنا تمہارے حق میں خیر ہو۔ منتیا نے اس کی بات سن کر اسے دل سے دعا دی تھی، تم کیا الٹا سیدھا بولتی رہتی ہو، وہ بس میرا پزل باکس واپس کر دے، مجھے اپنے گھر سے ایک قدم بھی باہر نہیں نکلنا۔ اس نے تڑک کر کہا تھا، اوکے بابا فائن، کل آؤ گی؟ منتیا نے اداسی سے پوچھا تھا، ہاں آؤں گی انشاءاللہ۔ کیا ہم پھر کبھی نہیں ملیں گے؟ زوشی نے منتیا کی آنکھوں میں تیرتی نمی کو دیکھتے کہا تھا، یہ سب کیوں ہو رہا ہے زوشی؟ کیا میری آزادی یہیں تک ہے؟ میں اس پنجرے میں قید ہونے جا رہی ہوں جہاں میری سانسوں پر بھی میری اپنی حکمرانی نہیں ہوگی۔ اس نے آنسو صاف کرتے کہا تھا، ابھی بھی وقت ہے منتیا، میری طرف آ جاؤ، میں اور ایسی انکل کو نہیں زوشی، کل ایک شریف باپ کے گھر اس کی سالوں کی بنی عزت کی بارات آنی ہے، اور لاسٹ مومنٹ میں یہ سب کچھ کبھی بھی نہیں، خود پر ہر ظلم برداشت ہے مجھے، مگر میں اپنے باپ کا جھکا سر نہیں۔ اس نے اپنی نمی کو اپنے اندر اتارتے کہا تھا، میں کل صبح میں ہی آ جاؤں گی تمہارے پاس، خود کو کبھی اکیلی مت سمجھنا، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، چلو آنسو صاف کرو اور مہندی دکھاؤ۔ زوشی نے اسے ہمت دیتے کہا تھا، جواباً وہ بھی ہنستے ہوئے اپنے سرخ سفید ہاتھوں پر لگا ہنائی رنگ اسے دکھانے لگی تھی، بہت خوبصورت لگ رہی ہے، اللہ بہت اچھا نصیب کرے، آمین۔ چلو اب تم سو جاؤ، تھک گئی ہو، ریسٹ کرو، ابھی کل کا دن بھی بہت ٹف جانے والا ہے، خدا حافظ۔ زوشی نے کہتے فون بند کیا تھا۔ منتیا نے فون بیڈ پر رکھ کر اپنے ہاتھوں کو دیکھا تھا، جہاں مہندی کا رنگ اس کی سوچ سے بھی زیادہ گہرا آیا تھا۔ کہتے ہیں جس کا مہندی کا رنگ اتنا گہرا ہے، اس کی ساس اور شوہر اسے بہت پیار کرتے ہیں۔ مہندی کی رسم کے دوران جب وہ بیٹھی تھی تو اس کے کانوں میں کسی عورت کی آواز گونجی تھی، اب بھی اس عورت کے الفاظ اس کے کانوں میں باز گشت کر رہے تھے۔ کیا مجھے بھی میری ساس اور شوہر اتنا پیار کریں گے؟ اس نے دل میں سوچا تھا، اور اپنی مہندی میں چھپی ہاتھوں کی لکیروں میں ایک بار پھر سے اسی احاب کا جلم لگتا ہنستا چہرہ نظر آیا تھا۔ بنا دیکھے بنا سوچے مانگے ہیں کتنے جنم، چاہا تھا کیا پایا ہے کیا، ہم نے دیکھیے دل میں مگر جلتے رہے تیری چاہت کے دیے، تیرے لیے تیرے لیے۔ اس کے چرک مسکراتے ہوئے اس نے اپنی آنکھوں کو پتلیوں میں قید کیا تھا، اس کی زندگی کا حسین لمحہ، اور پھر اسی چہرے پر اس نے اپنے گرتے آنسو دیکھے تھے۔ وہ جین پر گلابی ٹاپ پہنے بال بنائے تیار کھڑی تھی اور پھر نیچے آئی تھی۔ کہاں جا رہی ہو؟ سویرا بیگم نے پوچھا تھا۔ وہ ماما بیرا کے گھر پارٹی ہے، مجھے دیر ہو جائے گی آنے میں، بٹ پرومس 12 بجے تک گھر آ جاؤں گی۔ اس نے ماں کے گرد باہیں پھیلاتے کہا تھا، یہ شال مجھے بالکل پسند نہیں آئے، اتنا لیٹ تمہارا گھر سے باہر رہنا۔ کس کے ساتھ جا رہی ہو؟ انہوں نے اسے ڈپٹتے ہوئے پوچھا تھا۔ ماما فہا کے ساتھ جا رہی ہو، اکیلی تھوڑی یوں؟ اس نے بات بناتے کہا تھا، ٹھیک ہے جاؤ، اور جب تک تم گھر نہیں آؤ گی میں سوؤں گی نہیں۔ انہوں نے دو ٹوک لہجے میں کہا تھا، ماما آپ
तुम जानती हो जब तक मेरे सारे बच्चे घर में नहीं आते मुझे नींद नहीं आती है। अब टाइम ज़ाय मत करो, देर हो रही होगी, जाओ। और अफ़वाह कहाँ है? वो तो तुम्हारे साथ नज़र नहीं आ रही। उन्होंने उससे पूछा था, वो डोना की तरफ है, उधर से लेकर निकलोगी। एंड सी यू बाय। माँ के मुंह पर बोसा देते वो निकली थी और मोबाइल पर मैसेज टाइप किया था, अब मेरे घर पार्टी का बहाना लगाया है मामा के सामने, और ये भी कहा कि तुम्हें साथ लेकर जा रही हो, 12 बजे तक वापस आएंगे। अब 12 बजे से पहले मेरे बगैर घर ना जाना और मुझे कॉल भी ना करना, सेल ऑफ कर रहे, ज़रूरी काम है। सेंड के बटन दबाते उसने गाड़ी स्टार्ट की थी और फिर मोबाइल स्विच ऑफ करके बैग में रखा था और गाड़ी बाहर की तरफ दौड़ा दी थी। अंदर जाते उसने बहुत सी लड़कियों को शॉर्ट ड्रेस पहने फ्लोर डांस पर डांस करते देखा था। बहुत से लड़के लड़कियां बाहों में बाहें डाले झूम रहे थे। एक एलीट क्लास से ताल्लुक रखने के बावजूद भी वो कभी भी ऐसे बार्स में नहीं आई थी। उसे घुटन हुई थी वो सब देखकर, मगर अगले ही लम्हे उसने इस बार को अरहम तारिक की नज़र से देखना शुरू किया था कि वो कैसे आता होगा अंदर, सिगरेट पीता होगा, फिर वो महलूल। उसने कराहिया से सामने बने काउंटर को देखा था, फिर एक साइड पर कोने में बैठ गई थी। वो बस अपनी मौजूदगी वहाँ पर आराम को जहर करवाकर उसकी इज्जत के भूखे उधेड़ देना चाहती थी। बोलो काशिफ रख आया वो पैकेट वहाँ? ऐसा में काशिफ अपने हवालदार से पूछा था। ये सर ये रहा असल पैकेट। काशिफ ने उसके सामने पैकेट रखते कहा था, तुमने इस पैकेट खोला तो नहीं? ऐसा में तसल्ली के लिए पूछा था। नहीं सर, आपके ऑर्डर्स थे कि खोलकर नहीं देखना। तो मैं कैसे देखता? काशिफ ने कहा था। बहुत खूब, ठीक है, तुम जा सकते हो। ऐसा में उसे जानने का कहा था। बीमार मुर्गी FSC, क्या बुरी फंसी है। असाइनमेंट के सदमे से निकलेगी तो नया सदमा मिलेगा उसे। उसने हंसते हुए कहा था। मैं मिस इशाल रंधावा बार में आई हैं। लड़की ने सामने बैठी इशाल की तरफ देखते फोन पर दूसरे पर मौजूद वजूद को इत्तला दी थी। रियली? कब, कैसे आई हैं? हाउ इज दिस पॉसिबल? याहू फाइनली, मैं जो चाहती थी वो हो गया। ऐसा करो, अब जो मैं कहती हूँ वैसे करो। उसने पूरा प्लान उसे बताते फ़ोन बंद किया था। याहू फाइनली, वो भरपूर खुशी से गोल गोल झूमने लगी थी। क्या हुआ? किस बात की खुशियाँ मनाई जा रही हैं? ज़ीनब ने कमरे में आते ही हमना से कहा था। यार ज़ीनब, मैं बहुत खुश हूँ। फाइनली अब आराम मेरा हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ मेरा। मेरी मोहब्बत रंग ले आई है, अब तुम देखना मुझे मेरा आराम मिल जाएगा। उसने ज़ीनब को बाहों से पकड़ते झूमते हुए कहा था। क्या हुआ? पूरी बात तो बताओ, घुमाओ मत, मुझे चक्कर आएंगे। यार, ज़ीनब ने उसे रोकते हुए कहा था। मेरा बस चले तो मैं पूरी दुनिया को घुमा दूँ यार। अच्छा सुनो, पूरी बात सुनो। इशाल बाहर गई है और मैंने इस लड़की को, उसने पूरी बात ज़ीनब को बताई थी खुश होते। तुम्हें लगता है ऐसा करना ठीक रहेगा? मतलब इससे वो मज़ीद करीब ना हो जाए? ज़ीनब ने कहा था। बिल्कुल नहीं, भला बाजार में लूटी इज्जत को कौन दोबारा से अपनी इज्जत बनाए। मैंने इस लड़की से कहा था कि वो किसी तरह 3-4 उबाश लड़कों भी उसके पीछे लगा दे और फिर उसकी इज्जत सब लूट जाए, और फिर पता क्या होगा? और हम अपने गम में अकेला हो जाएगा, गुस्सा होगा, इशाल के दुख में तन्हा होगा। फिर ऐसे वक्त में मैं उसके करीब जाऊंगी उसे सहारा देने, और फिर हमेशा हमेशा के लिए मेरे करीब हो जाएगा। क्योंकि आराम की ज़िंदगी में सिर्फ और सिर्फ हम ना आ सकती है और कोई लड़की नहीं। उसने ठोस लहजे में कहा था। वो तो तुम मुझसे छोटी दिमाग मगर दिमाग मुझसे बहुत बड़ी हो। प्लीज़ हम ना मेरे और असलम के दरमियान भी मेरा मामला फिक्स होने दो। आई प्रॉमिस, मैं असलम को तुम्हारा बना कर रहूँगी। हमने उसे तसल्ली देते कहा था। चलो अभी थोड़ी देर तक हम इशाल का लाइव जनाजा देखेंगे और उसकी लुटती इज्जत का जनाजा। उसने होंठों को गोल करते हुए कहा था, और फिर वो दोनों कहका लगाकर मुस्कुराने लगी थी। ये रही मिर्चें, ये पेट्रोल, ये किलर, ये समर बोर्ड, ये शीशे जोड़ने वाली जेल और ये खजली वाला स्प्रे, ये सब ले आया हूँ और कुछ। दोनों ने उसके सामने सारी चीज़ें बारी बारी रखते कहा था। वेरी गुड, अब चले। उसने वो सारी चीज़ें अपने क्रॉस बैग में डालते हुए कहा था। तुम सोच लो फहा, फजूल के पंगे मत करो उसके साथ। तुम बाहर खड़ी हो ना, मैं वो पिक्स उसके घर से ले आऊँगा। दोनों ने एक से एक बार फिर मना करते कहा था। नहीं, ये मेरा चैलेंज है और माँ ही उसे कबूल करूँगी और वो पिक्स तो माँ ही लेकर निकलूँगी। वहाँ से कुछ भी हो जाए, तुम बस बाहर खड़े मेरे सिग्नल का इंतज़ार करना। उसने दोनों को आंख वेंक करते कहा था। बेस्ट ऑफ लक, दोनों ने उसे कहा था और गाड़ी स्टार्ट की थी। अब वो हैसम की सल्तनत की तरफ जा रहे थे। मेम जूस वो चुपचाप बैठी डांस एंजॉय कर रही थी।
तब वहाँ की एक वेट्रेस उसके पास जूस ले कर आई थी। पागल बना रही हो, ये जूस नहीं ड्रिंक है, इशाल ने गुस्से से उसे देखते कहा था। नो मैम, ये जूस है और उधर रूम में मौजूद आराम सर ने भिजवाया है। उनकी ऑर्डर्स है कि आप आ तो गई हैं यहाँ, मगर यहाँ कोई ड्रिंक नहीं पिएंगी और ये जूस पिए और घर जाएं। उसने इशाल की तरफ देखते रट्टी रटाई बात उसे बताई थी। वो होता कौन है मुझ पर पाबंदियाँ लगाने वाला? हाँ, मैं उसके ऑर्डर्स मानूंगी कभी भी नहीं। माई फुट। वो तेज लहजे में धाड़ती हाथ से गिलास जमीन पर मारती वहां से काउंटर की तरफ बढ़ी थी गुस्से में। 1 गिलास स्ट्रॉन्ग ड्रिंक, उसने काउंटर पर खड़े लड़के से कहा था। मगर मैम, वो लड़की फिर उसके पास आई थी। जाओ अपने सर से कहो जो करना है कर ले। उसने ड्रिंक का गिलास लबों से लगाते कहा था। उसे एक सांस में अंदर उंडेल गई थी। कड़वा मैलोन उसके हाल को कड़वा कर गया था, मगर ये करवाट उसकी मोहब्बत की जहर खंदा करवाट से कहीं कम थी। काम हो गया मैम, शी इज ड्रिंकिंग। उस लड़की ने हमरा को मैसे किया था और फिर साइड पर हो गई थी। बाहर में मौजूद कितने दिल फेंक सर फिरे इशाल की इस हरकत को देख रहे थे। 1 मोर। तीसरे गिलास के बाद उसने फिर से खाली गिलास उसकी तरफ बढ़ाया था। तब भी वो लड़की वेटर को ना का इशारा करते उसे खींचकर दूसरी तरफ ले गई थी और पिछले कदर साइड वाले रूम में ले गई थी। छू लो मुझे, वो नशे में धुत उस लड़की को पीछे कर रही थी। वो अपने सांप को खोकर बिल्कुल बच्चों जैसे रिएक्ट करने लगी थी। अब अल्हाम को बुलाओ, उसे बोलो इशो बुला ली है। अल्हाम। वो कभी आहिस्ता और कभी ऊंची आवाज में उसे आवाज़ें देने लगी थी। उसने उसे साइड रूम में ले जाकर चेंज करवाया था। है शश, छू लो मुझे, दूर हटो मेरे कपड़े, मैं माल दूंगी। वो नशे में धुत उस लड़की के हाथ अपने कपड़ों से हटा रही थी। दफ्तर उस लड़की ने उसके दोनों हाथों को काबू में लाते उसके कपड़े उतारने शुरू किए थे। अल्हाम, शश पीछे हो जाओ। अल्हाम बचाओ मुझे, मेरा शोर माल देगा तुम्हें। अल्हाम बचाओ मुझे। वो अपने जिस्म से अपना टॉप अलग होता देख चिल्लाई थी नशे में। फिर अपने सामने बाजू बांध लिए थे। उसे अब गुस्सा आ रहा था। उसने बड़ी मोहरा से उसे शॉर्ट फिटेड ड्रेस पहनाई थी जिसके ना बाजू थे और ना ही कांधों पर स्ट्रिप्स, जबकि वो बामुश्किल घुटनों तक पहुंच रही थी और इतनी फिटेड थी कि लगता था कि जिस्म के साथ रख कर सी हो। मेरे 1 कलर की इस हॉट ड्रेस में उसका दूधिया जिस्म गर्दन से होता हुआ वाज़ेह नजर आ रहा था, जबकि घुटनों से नीचे की दूधिया पिंडलियां अलग चमक रही थी। वो नशे में धुत बस उसे मना करती रह गई थी। जब उसने उसके बालों को पकड़ कर ऊपर करके जोड़ा बनाया था जिससे उसकी गर्दन से लेकर पीछे तक आधी दूधिया कमर और जहर हुई थी। अब उस लड़की ने उसे खींचकर खड़ा किया था। हॉट। इस लड़की ने मकारी से हंसते कहा था। डार्क मैरून इस फिटेड हॉट ड्रेस में वो कितने दिलों को धड़काने और कितने के अरमानों को आग लगाने के लिए खड़ी थी। उसने गिलास में भरकर एक और ड्रिंक तैयार कर लिया था। जी मेरे लिए, मैं पी लूँगी इंशाल्लाह। हम ये बहुत कलवा अव्वल मज़े का है। उसने हाथ बढ़ाकर उसके हाथ से गिलास लिया था और घटाघट अपने अंदर उतारा था। वो हंसती हुई उसके बाजू के हाले में बह रही थी। अब उसने उसे खींचकर डांसिंग फ्लोर पर खड़ा किया था। सारी लाइट्स बंद हुई थी, बस एक स्पॉट लाइट इशार रंधावा पर थी। सैकड़ों शराबी गंदी नजरें उस पर थी। कोई उसकी बेदाग गर्दन पर अटका था, कोई उसकी दूधिया पिंडलियों और चमकती कमर पर। म्यूजिक शुरू हुआ था और इशाल अरहम तारिक ने नशे में धुत अपने पाँव को थरकाते डांस शुरू किया था, झूलते हुए, गिरते हुए, खुद को संभालते हुए, जबकि एक हाथ में शराब से भरा गिलास छलक रहा था। ऑडियंस में से एक लाउबाली लड़का उस तक आया था और उसकी कमर में हाथ डालकर उसको अपने करीब खींचा था। द शो गोज बिगेन मिस्टर अरहम तारिक। दूर खड़े हुए उसने दिल खोल कर कह लगाते कितनी तस्वीरें ले डाली थी। वो वहीं आ चुकी थी और मुंह छुपाए साइड पर खड़े उसकी हर हरकत देख रही थी। उससे पहले कि लड़का उसको मजीद अपनी बाहों में जकड़ता एकदम से पूरे बार की लाइट्स ऑफ हुई थी। एक बड़ी सी चादर इशाल के ऊपर आकर गिरी थी कि वो पूरी की उसके अंदर छुप गई थी। अरहम ने उस लड़के को दूर किया था उससे। उसकी आंखों में खून सवार था और उस लड़के के मुंह पर अब वो पैर दर पे मुक्के मारने में मगन था जब तक उसकी आंखों से और होंठ से खून नहीं निकल आया था। बिलाल की ड्यूटी 11 बजे के बाद स्टार्ट होनी थी, मगर काउंटर में मौजूद लड़का जो इशाल के चीखने पर उसे ड्रिंक सर्व कर रहा था वो उसे पहचान गया था, क्योंकि कई बार वो रुमान और बिलाल के अरहम को गाना सुनाते वक्त उस कमरे में जाता था और वहाँ इशाल की लगी बड़ी सी तस्वीर देखता था। इशाल को ड्रिंक देने से वो मना नहीं कर सकता था क्योंकि वो वहाँ मुलाजिम था और उसे वहाँ मौजूद सबको ही सर्व करना था। हाँ, मगर उसने एक काम किया था
کہ بلال کو کال کر کے ساری بات بتا رہی تھی، اس لیے کہ اشار کے چہرے سے اسے لگا ہی نہیں تھا کہ وہ پہلے بھی کبھی اس ماحول میں آئی ہو اور ارحام کی عزت کی اسے فکر ہوئی تھی، کیونکہ اسے بلال سے یہ علم ہوا تھا کہ وہ روم میں لگی تصویر ارحام کی بیوی کی ہے، اور پھر خود اس نے بھی اس کو بار میں آ کر کبھی کسی لڑکی کو آنکھ اٹھا کر دیکھتے نہیں دیکھا تھا، وہ تو بس اپنا دکھ اور غم مٹانے آتا تھا۔ بلال نے اس ویٹر کی کال ریسیو ہوتے ہی ارحام کو کال کر دی تھی، وہ جلدی میں گھر سے نکلا تھا مگر شاید اسے آنے میں دیر ہو گئی تھی، اور اگلا مرتبہ دیکھتے اس کی غصے سے رگیں پھٹی تھی۔ جب وہ سٹیج پر ناچ رہی تھی، ایک سپاٹ لائٹ کے ہاتھے میں اس نے 2 قدموں کی جست میں کمرے میں پہنچ کر بیڈ شیٹ کھینچی تھی، اور اسی وقت بلال نے پورے بار کی لائٹس آف کی تھی۔ ارحام نے اس پر چادر پھینکی تھی اور پھر اس لڑکے کا حشر بگاڑ دیا تھا۔ الے میں تو گم ہو گئی اس چادر میں، اشار نے خود سے چادر پیچھے کرتے کہا تھا۔ جب بھی ارحام نے اس کی آواز سنتے اپنے غصے سے پھنکتے وجود کو اس کے پاس لاتے اسے چادر میں چھپاتے کاندھے پر ڈالا تھا۔ ادھر موجود ہر انسان کا موبائل فون چیک کر کے اسے باہر نکلنے کی اجازت دو گے تم؟ کوئی بھی ویڈیو وائرل ہوئی تو میں آگ لگا دوں گا تمہارے بار کو۔ کاندھے پر ہلتے اشار کی ٹانگوں کو مضبوطی سے اپنے سینے سے لگاتے اس نے بار کے اونر کو کہا تھا، اور پھر بلال کو اشارہ کیا تھا۔ اس نے تسلی کی حمی دی تھی۔ اس کے نکلتے ہی چہرے پر تلبلٹ سجائے ہمنا بھی وہاں سے کھسکی تھی اندھیرے میں، اور پھر اسی لمحے تمام لائٹس آن ہوئی تھی۔ سب کے موبائل چیک کر لو، میں ارحام طارق سے دشمنی نہیں لے سکتا، بار کے اونر نے بلال سے کہا تھا۔ اس کے گھر میں بنے اس کے کمرے میں موجود آفس کا تو اسے پتہ ہی تھا۔ بڑی رازداری کے ساتھ ڈونا کے حسن کے چوکیدار کو باتوں میں لگاتے ہی وہ اندر گھسی تھی، اور پھر چھپتے چھپاتے راہداریوں سے ہوتے نوکروں سے آنکھیں بجاتے جاسوسی انداز میں ذرا سی آہٹ کو بھی سنتے وہ اس کے کمرے میں ایک بار پھر سے پہنچی تھی۔ اس کے کمرے کا ہینڈل گھما کر اندر جا کر اس نے کمرہ کو اندر سے لاک لگایا تھا۔ ڈونا سے اس نے پہلے ہی پتہ کروا لیا تھا وہ سست کچھوا گھر پر نہیں بلکہ تھانے میں تھا۔ سب سے پہلے اس نے ڈریسنگ کے پاس جا کر اس کے پرفیوم پڑے دیکھے تھے، مہنگے، ایکسپینسو۔ میری اسائنمنٹ پڑھی تھی نا تم نے، تمہارے سامنے تو تارے میں نچوا دوں گی، غصے سے کہتے اس نے اس کی پرفیوم کی بوتل کو کھولنا شروع کیا تھا، اور پھر میں سرخ مرچوں کا پاؤڈر ڈالا تھا اس کی باڈی سپرے اور اس کے پرفیوم میں بھی، پھر اس کو بڑی مہارت سے ویسے ہی بند کیا تھا۔ پھر اس کی ہیئر جیل اٹھا کر وہ ساری واش روم میں لے جا کر ضائع کی تھی، اور اس کی جگہ جیس کا جیل شیشے جوڑنے والی سفید جیل بھری تھی، پھر اسے بھی واپس لا کر ڈریسنگ پر رکھا تھا۔ اب اس نے اس کے کمفرٹر کے پاس جا کر اس کے سفید کمفرٹر پر کھجلی والا سپرے کیا تھا، بیڈ شیٹ تکیوں پر، اس کی الماری کھول کر اس کے کپڑوں پر، اور پھر اس کے ٹاول پر بھی۔ اب اس نے اس کے واش روم جا کر شیمپو والی بوتل میں سمت بون مکس کی تھی، اور اس کے ماؤتھ واش میں پیٹرول مکس کیا تھا، اور اس میں نیلا رنگ ڈالا تھا۔ بیچارہ سست کچھوا ایسے کبھی کس کا ادار نہیں رکھتی۔ اس نے ہاتھ چڑھتے کام ختم کرتے لمبی سانس کھینچی تھی۔ آپ بھی جو اب رات رہنے کا ارادہ ہے، ڈونا کا میسج ملا تھا اسے۔ کب سے تو چوکیدار سے باتیں بگاڑ رہا تھا، اب تو اس کے پاس باتیں بھی ختم ہو گئی تھیں۔ آگے بس ڈونا کو ریپلائی کرتے وہ جلدی سے حسن کے بنے ہوئے سیکرٹ روم کی طرف گئی تھی۔ ریک میں سے دراز میں سے تصویریں ڈھونڈنے لگی تھی۔ پکس آف ان گوئنگ مرڈر کیس فائل پر لکھا نام پڑھ کر اس نے اس فائل میں سے تصویروں والا پیکٹ نکالا تھا۔ گھبراہٹ میں وہ جلدی سے اس پیکٹ کو اپنے کراس بیگ میں ڈالنے وہاں سے نکلی تھی۔ رازدار سے یہاں وہاں دیکھتی وہ سیڑھیوں سے دوسری طرف مڑنے لگی تھی کہ سامنے سے آتے وجود سے بری طرح ٹکرائی تھی۔